अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक बार फिर से आपका खैर मकदम है हमारे यूट्यूब चैनल AIM की आवाज़ में। मैं आसिफ आपकी खिदमत में एक बार फिर से। दोस्तों, महाराष्ट्र के चुनाव में अकबरुद्दीन ओवैसी साहब की एंट्री हो चुकी है। अकबरुद्दीन ओवैसी साहब की एंट्री होने के बाद जो पहली मीटिंग हुई है उसने विपक्षी नेताओं की नींद उड़ा दी है। जो लोग मुसलमानों को ठगने का काम कर रहे थे, जो मुसलमानों के बीच में जाते हैं सेकुलरिज्म का चोला पहनकर, उन लोगों की नींद अकबरुद्दीन ओवैसी साहब ने उड़ा दी है। अकबरुद्दीन ओवैसी साहब महाराष्ट्र के मैदान में 10 साल बाद दोबारा से आए हैं और महाराष्ट्र की पहली ही मीटिंग में अकबरुद्दीन ओवैसी साहब ने नींद उड़ा दी है। महाराष्ट्र में पिछले अभी चुनाव 2024 के जो चुनाव हुए थे उसमें इम्तियाज़ जलील साहब औरंगाबाद से हार गए थे। पिछली बार वो जीते थे, इस बार कुछ लोगों की साजिश से उनको हरा दिया गया है। अपने ही कौम के कुछ ऐसे लोग जो दलाली करके औरंगाबाद में इम्तियाज़ जलील को हराने वाले हैं, उनके ऊपर अकबरुद्दीन ओवैसी साहब बोलते नज़र आ रहे हैं। इसके साथ ही अकबरुद्दीन ओवैसी साहब ने महाराष्ट्र में जो हार हुई थी 2024 के चुनाव में, उसके ऊपर भी बोला है और इम्तियाज़ जलील साहब के ऊपर अकबरुद्दीन ओवैसी साहब पहली बार बोलते नज़र आ रहे हैं। तो आपको मैं स्पीच सुना देता हूं कि अकबरुद्दीन ओवैसी साहब क्या बोल रहे हैं, वीडियो देखें। जो लोग ये समझ रहे हैं कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन वो इम्तियाज जलील औरंगाबाद से नाकाम हो गए और वो कामयाब हो गए, तो उन अहमकों को, उन नादानों को, उन नासमझों को ये कहना चाहता हूं, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन वो है जो दिलों को फतेह करती है। हकीकी फातेह वो नहीं जो जीते और जमीन को फतेह कर ले। हकीकी फातेह वो होता है जो दिलों को जीतता है और दिलों को फतेह करता है। हमारा काम दिलों को जीतना है, दिलों को फतेह करना है। हमारा काम इख्तिदार के कुर्सियों पर बैठकर मजे लूटना नहीं है। हम सच्चे दिल से, सदक़े दिल से अवाम की तर्जुमानी करते हैं, उनके मसाइल को उठाते हैं, चाहे ऐवान पार्लियामेंट हो या ऐवान असेंबली हो। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन मसाइल को उठा रही है। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन बेशक मुसलमानों की आवाज बनती है, मुसलमानों के मसाइल को उठाती है, लेकिन उसके साथ हर मजलूम की आवाज भी बनती है, दलितों की भी आवाज बनती है, तो हर किसी की आवाज बनती है। बैकवर्ड क्लास की बनती है, ओबीसी की बनती है, मराठा समाज की बनती है, तो हर समाज की आवाज बनती है। बेशक अकबरुद्दीन ओवैसी मुसलमान है। मैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कलमा पढ़ने वाला मुसलमान हूं। मुझे नाज है मुसलमान होने पर, तो मुझे फख्र है हिंदुस्तानी होने पर। मैं फख्र से कहता हूं कि मैं हिंदुस्तानी हूं। हम हर एक के मसाइल उठाते, यहां पे बैठे हमारे दलित समाज के लोग हैं, दूसरे समाज के लोग हैं, बैकवर्ड क्लासेस के, मुसलमान भी हैं, हर कोई है। मैं यही बात कहना चाहता हूं, हां, मुसलमान की आवाज बनकर हम मुसलमान के मसाइल को उठाते हैं। मैं उठाता हूं, मुझे शर्मिंदगी नहीं है इस बात का इकरार करते हुए कि मुसलमान हूं, मुसलमानों की आवाज बनता हो, मुसलमान की तकलीफ को बयान करता हो, मुसलमान की हक तलबी पे लड़ता हो, मुसलमान की हक की लड़ाई लड़ता हो और नाइंसाफी पर आवाज को बुलंद करता हो। इसलिए कि मैंने दस्तूर पर हल्फ लिया है, बहैसियत रुकने असेंबली अवामी नुमाइंदे मेरी जिम्मेदारी है कि मैं सबसे पीछे वाले को आगे लाऊं, पिछड़े हुए को ताकत दूं, कमजोर को कुव्वत दूं और जो आखिरी में है उसको आगे बढ़ाऊं। क्या लीडर की यह जिम्मेदारी नहीं? क्या कोई ये इस बात से इनकार कर सकेगा
کہ ہندوستان کی سب سے بڑی اقلیت مسلمان روزی روٹی کپڑا مکان تعلیم خوشحالی میں سب سے پیچھے ہے، اور آج ہماری کوشش وہ پیچھے جو مسلمان ہیں اس کو آگے لائیں، ہماری کوشش وہ پچھڑا ہوا مسلمان اس کو آگے لائیں۔ اللہ اس کے رسول کی قسم، جب مسلمان آگے آ جائے گا تو اگر پیچھے برہمن رہے گا تو اس برہمن کو بھی آگے لانے کا کام ہم کریں گے، کیونکہ ہم نے دستور پہ حلف لیا ہے پچھڑوں کو کمزوروں کو آگے بڑھانا ہماری ذمہ داری ہے۔ یہ ہماری سوچ ہے، لیکن ہماری سوچ کو میڈیا ہاؤسز، ابھی امتیاز جلیل صاحب نے مجھ سے کہا کہ ان کے ساتھ ساتھ وہ آپ کے دوست آئے ہیں، تو یہ ہمارے دوست ہم کو بتاتے ہیں کہ ہم کمیونل ہیں، ہم کو بتاتے ہیں کہ ہم بھڑکاؤ بھاشن دیتے ہیں، بھڑکاؤ نہیں دیتے، ہم حق بیان کرتے ہیں۔ وہ الگ بات ہے کہ ہماری حق بیانی کا جواب ان کے پاس نہیں ہوتا تو اس کو بھڑکاؤ بنا دیتے ہیں۔ آج ہی میں نے کسی نیوز چینل میں دیکھا جس میں یوگی آدتیہ ناتھ نے اپنی تقریر میں کہا کہ بٹو گے تو کٹو گے۔ لوگ کافی اعتراض کر رہے ہیں اس بات پر، مگر میں یہ کہوں گا بیف کے نام پر، موب لنچنگ کے نام پر، گھر واپسی کے نام پر، سر پہ ٹوپی پہننے کے نام پر، داڑھی پالنے کے نام پر جو تم کاٹ رہے ہو، کیا یہ تمہاری نفرت ہندوستان کے سب سے بڑی اقلیت سے کیا یہ ملک کو کمزور نہیں کر رہی ہے؟ اس کا جواب دو مجھے۔ اگر ہندو اور مسلمان کو تم لڑاؤ گے، ہندو اور مسلمانوں کو نفرت کراؤ گے، تو کیا یہ ملک کو کمزور کرنے کے برابر نہیں ہے؟ اور اگر میں کہہ رہا ہوں میں اکبر اویسی مسلمان، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ پڑھنے والا مسلمان اس ملک کا کرایہ دار نہیں ہے، میں کہہ رہا ہوں نریندر مودی، اے یوگی، جتنا تیرا ہندوستان ہے اتنا میرا بھی ہندوستان ہے۔ ہندوستان نہ تیری جاگیر ہے نہ میری جاگیر ہے، ہندوستان ہندو مسلم سکھ عیسائی پارسی ہر مذہب کے ماننے والوں کا ہے، مذہب بھگوان اللہ گاڈ کو نہیں ماننے والے کا بھی ہے، کسی ایک کا نہیں ہے۔ ہم یہ بات کہتے ہیں تو ان کو برا دکھتا ہے۔ ارے اس ملک کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ بے روزگاری۔ اس ملک کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ مہنگائی۔ اس ملک کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ ہر 2 منٹ 3 منٹ کو ریپ ہوتے ہیں۔ اس ملک کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ گریجویٹس کو نوکریاں۔ اس ملک کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ ملک کی کمزور اکانومی کو مضبوط کرنا۔ اس ملک کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ پیٹرول ڈیزل گیس کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کو نیچے لانا۔ اس ملک کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ روپیے کی گرتی ہوئی قدر کو اونچا کرنا۔ آپ بتاؤ، کیا بے روزگاری کو دور کرنے کچھ ہو رہا ہے؟ مہنگائی کو دور کرنے کچھ ہو رہا ہے؟ کیا بے گھر لوگوں کو گھر دینے کے لیے کچھ ہو رہا ہے؟ کچھ نہیں ہو رہا ہے۔ صرف اس ملک کو مذہب کے نام پر بانٹنے کی بات کر رہے ہیں۔ یوگی کی تقریر کو میں نے سنا، بٹو گے تو کٹو گے کہا، اس کے بعد کہا کہ ذات پات کی سیاست۔ ارے ذات پات کی سیاست بولنے والے، تو یہ کیوں نہیں کہتا کہ مذہب کی سیاست نہیں کرنی چاہیے؟ یہ بات کیوں نہیں کہتے؟
یہ تو مذہب کی سیاست کریں گے, نفرت کے بیج کو بوتے جائیں گے, اصل مسائل سے توجہ ہٹاتے رہیں گے. اگر کچھ ہے تو طلاق ثلاثہ. ارے طلاق ثلاثہ مسئلہ نہیں ہے, ہر منٹ میں ہونے والا ایک ریپ یہ ہندوستان کا سب سے بڑا مسئلہ ہے. ایک عورت رات کے اندھیرے میں گھوم نہیں سکتی, کھیتوں میں اس کی عزت و عصمت کو لٹیرے لوٹ رہے ہیں, یہ مسئلہ ہے. ارے اس پہ بات کرو, اس پہ کچھ کرو. نہیں, مسلمان ایسا, مسلمان کے اتنے بیوی, مسلمان ایسا کرا, مسلمان ویسا کرا. ارے آپ بتاؤ, طلاق ثلاثہ ہو گیا, سی اے این آر سی, سی اے این آر سی,